का बेसबब नहीं, हाफिज का बेसबब नहीं, आला मकाम है। यकजहती कॉन्फ्रेंस में जैसा कि अभी बात नमाज मगरिब ये बात आई कि इत्तिहाद का पैगाम दिया गया और इत्तिहाद पर जोर दिया गया, और सुमैया राना जी जो डॉक्टर मुनव्वर राना साहब जिनकी ज़ात मोहताज तारुफ नहीं है, उनकी साहबजादी है, मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ और उन्हें ज़हमत खिताबत देता हूँ कि 400 अमन का पैगाम सुनाना होगा, 400 अमन का पैगाम सुनाना होगा, मुत्तहिद होके ज़माने को दिखाना होगा, मुत्तहिद होके ज़माने को दिखाना होगा, और हमको नफरत की ये दीवार गिराने के लिए, हमको नफरत की ये दीवार गिराने के लिए अपने दुश्मन को भी सीने से लगाना होगा, अपने दुश्मन को भी सीने से लगाना होगा। इंतहाई अदब और एहतराम के साथ काबिले कद्र शख्सियत हजरत मुनव्वर राना साहब की साहबजादी सुमैया राना जी से इस वक्त मैं मुल्तमिस हूँ, आप तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम। जहाँ तक मेरी नज़र जा रही है नौजवानों की तादाद ज़्यादा है, लेकिन ऐसा मालूम नहीं हो रहा, महसूस नहीं हो रहा है, तो आप अपने होने का यहाँ पर एहसास दिलाइए। और अभी जो तकरीर कर रहे थे, जो निज़ामत कर रहे हैं, कम से कम उनके लिए ज़ोरदार तालियों से आप इस्तकबाल करें। देखिए, इस ठंड के मौसम में ताली बजाते रहेंगे तो गर्मी पैदा होती रहेगी, अच्छा लगेगा कि एक कोई जानदार महफिल चल रही है। और अब मैं अपनी बात शुरू करती हूँ आप लोगों के सामने। पहले तो ये कि बहुत बहुत शुक्रिया सईद हाशमी साहब का, वो वैसे भी मेरी तमाम हौसला अफजाई वक्त ब वक्त करते रहते हैं। आप लोगों का शुक्रिया, और ये मेरी खुशनसीबी है कि मैं आप लोगों के रूबरू हूँ, अपनी कुछ बातें आप लोगों के साथ साझा करूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर जो बुजुर्ग हैं, जो बड़े हैं मुझसे, उनको मेरा आदाब, सलाम, उनसे दुआओं की दरख्वास्त। और जो यहाँ पर मेरे बच्चों की तरह हैं, भाई की तरह हैं, मैं चाहती हूँ कि मेरी कुछ बातों पर तवज्जो दें। देखिए, जो हालात हैं, मैं 2-4 शेर पढ़ करके, पापा के ही हैं और जो मैं जिनसे बहुत मुतासिर रहती हूँ, मैं वहाँ से अपनी बात शुरू करूँगी, और फिर आपको लगेगा कि मेरी बात किस रुख की तरफ है। कि सर फिरे लोग हमें दुश्मने जा कहते हैं, हम जो इस मुल्क की मिट्टी को भी माँ कहते हैं। सर फिरे लोग हमें दुश्मने जा कहते हैं, हम जो इस मुल्क की मिट्टी को भी माँ कहते हैं। और तुझको ए खाके वतन मेरे तयम्मुम की कसम, तुझको ए खाके वतन मेरे तयम्मुम की कसम, तू बता दे जो ये सज्जों के निशा कहते हैं। सरजमीन हिंदुस्तान, हमें मालूम है कि हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो तहजीब है, वो कौमी यकजहती है। हम अपने मुल्क, उसके आईन और उसके हर तरीके से हम उससे मोहब्बत करते हैं और करते रहेंगे। हमारे बुजुर्गों ने हमें यही सिखाया है। लेकिन मैं आज के नौजवानों से कुछ सवाल करना चाहती हूँ यहाँ पर, क्योंकि ये प्रोग्राम कौमी एकता पर है, तो मैं आज ही बात करना चाहती हूँ कि आज के नौजवान ये सोच लें कि इस मुल्क में अब कोई दूसरा बंटवारा नहीं हो सकता है। ये हिंदुस्तान हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का था और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का रहेगा। हम सब मिल करके यहाँ पर सांस लेते आए हैं और हम सब मिल करके यहाँ पर सांस लेते रहेंगे। इसलिए जो नफरत फैलाने वाली ताकतें हमको आपस में लड़वाना चाहती हैं, हमें उनके खिलाफ हमेशा खड़ा रहना होगा। इसलिए मैं ये चाहती हूँ कि आज का नौजवान ये बात हमेशा याद रखे कि हम खान अब्दुल गफ्फार खान का जितना मुल्क है, उतना ही बाबा भीमराव अंबेडकर का भी ये मुल्क है। हम सबको मिल करके इन जो फिरका परस्त ताकतें हैं उनसे लड़ना है। आप लोगों को मालूम होगा कि जिस तरह पिछले साल 17 जनवरी 2020 से घंटा घर की शुरुआत हुई थी, जो घंटा घर जिस जगह पर योगी आदित्यनाथ की जहां पर सरकार हो, वहां पर घंटा घर या शाहीन बाग को खड़ा करना कितना मुश्किल काम है, और वो दुश्वारियां हम आज तक झेल रहे हैं। लेकिन क्योंकि हमने कभी संविधान का उल्लंघन नहीं किया, हमने कभी कानून का उल्लंघन नहीं किया, इसलिए हम आजाद घूम रहे हैं।
کوئی ایسی طاقت نہیں جو ہمیں جیلوں میں ڈال سکے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے کوئی قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لیا. تو میری آپ لوگوں سے دست بستہ گزارش ہے کہ اپنے ملک سے جی جان سے محبت کریں. اپنے پڑوس میں رہنے والے گوپال سے بھی اتنی ہی محبت کریں جتنا آپ کے پاس رہنے والے رؤف سے آپ کو محبت ہے. اور یہی ہمارے ملک کی اصلی پہچان ہے. اسی پہچان کو مٹانے کا کام یہ فرقہ پرست طاقتیں کرنا چاہتی ہیں جن کا ہمیں منہ توڑ جواب دینا ہے. نئے نئے پودے اگ رہے ہیں ملک میں یہ کہنے کے لیے کہ یہ ملک میں اب یا ہندو اور مسلمان الگ الگ رہیں گے. میں نام نہیں لینا چاہتی ہوں, آپ خوب واقف ہیں, آپ سب موبائل چلاتے ہیں. لیکن میں پھر یہ کہہ رہی ہوں, یہ ایک ایسی مریچکا دکھا رہے ہیں جو کبھی سچ نہیں ہو سکتی. ہم سب کو اس ملک میں جو بٹوارا ہونا تھا ہو چکا. اب ہم سب مل کر کے اس ملک کو اسی ہندوستان کی تصویر کو سجائیں گے جو ہندوستان کا خواب مہاتما گاندھی نے دیکھا تھا, جو بابا بھیم راؤ امبیڈکر نے دیکھا تھا, جو بیگم حضرت محل کا ہندوستان تھا, جو جھانسی کی رانی کا ہندوستان تھا. آج وہ ہندوستان ہم سب کی وہی قربانی مانگ رہا ہے کہ ہم سب مل کر کے اپنے ملک کی کیسی تعمیر کریں. میں آج اس مشاعرے کے من سے مجھے اچھا نہیں لگ رہا کہ میں اس تقریر کو کروں, لیکن میں نے پہلے ہی سعید ہاشمی صاحب سے کہہ دیا تھا کہ میں اس وقت کسی بھی طرح کے موڈ میں نہیں ہوں, کیونکہ معاملہ دن پہ دن گرم ہو رہا ہے. دن پر دن ہم لوگوں کے اوپر سختیاں بڑھ رہی ہیں. میں اپنے دل کی بات آپ لوگوں کے ساتھ کرنا چاہتی تھی, وہ میں نے یہاں پر آ کر کے کی کیونکہ اس وقت ضرورت ہے ایک چیز. اور دوسری جو سب سے بڑی ضرورت اس وقت ہمارے ملک کو ہے, ہماری قوم کو ہے, میں بات اپنی قوم پہ کروں گی, وہ ہے تعلیم, وہ ہے بیداری. کون سی بیداری؟ وہ ہے سیاسی بیداری. ہماری قوم میں سیاسی بیداری کا ہونا ضروری ہے, تعلیم کا ہونا ضروری ہے. ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم پنکچر بنانے والی قوم نہیں ہیں. ہم وہ قوم ہیں جس کے پاس قرآن اور حدیث کی روشنی ہے, جس روشنی کے آگے تمام مصنوعی جو روشنیاں ہیں وہ فیل ہو جاتی ہیں. تو ہم یہ کہہ نہیں سکتے کہ یہ پنکچر بنانے والی قوم ہے, لیکن ہمارے دین میں, ہمارے حدیث میں یہ سب ثابت ہے, واضح طور پر ہے کہ ہمیں دنیاوی علم بھی حاصل کرنا ہے اور اس کے لیے کوشش کرنی ہے. تو میرے بھائیوں, اپنا وقت دنیاوی چیزوں میں بے وجہ ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ ہم تعلیم کی طرف جائیں. ہم اپنا وقت موبائلوں پر دینے کے بجائے تعلیم کی طرف جائیں, کیونکہ یہ تعلیم ہمیں ترقی کی طرف لے جائے گی اور یہی ترقی ہمیں مضبوطی سے ملک میں لڑنے اور کھڑے ہونے کی طاقت دے گی. یہ فرقہ پرست طاقتیں یہ چاہتی ہیں کہ عبدل پنکچر بناتا رہے, لیکن ہمیں یہ ثابت کرنا ہے عبدل پنکچر بھی بنا سکتا ہے, عبدل ہوائی جہاز بھی بنا سکتا ہے, عبدل ڈاکٹر بھی ہے, عبدل IAS بھی ہے, عبدل انجینئر بھی ہے. اس لیے میں آپ لوگوں سے یہاں پر اپنی بات ختم کروں گی اتنی کہہ کر کے, کیونکہ مجھے لمبا سفر کر کے واپس لکھنؤ بھی جانا ہے, کہ ہم سب کو مل کر کے ایک مٹھی کی طرح بند ہونا ہے, اپنی طاقت کو بڑھانا ہے, اور اس طاقت میں ہمارے بھائی ہندو بھائیوں کی بھی طاقت شامل ہو اور مسلمانوں کی بھی طاقت شامل ہو اور تمام جو دھرم کے لوگ رہتے ہیں ان سب کی طاقت شامل ہو, اور ہم لوگوں کو اپنا وہی ہندوستان وجود میں لانا ہے جو سن 2014 سے پہلے تھا. سن 2014 سے پہلے کی جو سرکاریں تھیں وہ, میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ سب فیئر تھی, لیکن جو دھاندل گردی, جو سامنے آ کر کے نفرتوں کا ایک نیا اتہاس لکھنے کی جو ان لوگوں نے جرت کی ہے, ان کو اکھاڑ پھینکنا ہم لوگوں کا مقصد ہونا چاہیے, اور قومی ایکتا پر خاص دھیان دینا چاہیے, کیونکہ قومی یکجہتی ہمارے ملک کی پہچان بھی ہے اور ہمارے ملک کی طاقت بھی ہے. بہت بہت شکریہ. میں اپنی بات یہاں ختم کرتی ہوں. آپ سبوں کا شکریہ کہ آپ نے اتنا وقت دیا اور مجھے سنا. شکریہ. السلام علیکم.